बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। चैप्टर नंबर 11 हम पढ़ रहे हैं नॉइज़ इन द एनवायरनमेंट। ठीक है जी। तो इसका लास्ट एक डेढ़ पैराग्राफ रह गया था, वो आज हम कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले जैसा कि आपको पता है हम वर्ड मीनिंग्स इसके देखते हैं। फर्दर मोर, फर्दर मोर का मतलब होता है मज़ीद, इसके अलावा। एंश्योर यकीनी बनाना, एंश्योर किसी बात को यकीनी बनाना। ब्लॉक बंद करना या रोकना, ब्लॉक करना, बंद करना या रोकना। नॉइज़ एमिट, एमिट का मतलब होता है खारिज करना, नॉइज़ का मतलब शोर। तो नॉइज़ एमिटिंग का मतलब शोर पैदा करने वाली। तो यहाँ पर गाड़ियों का जिक्र हो रहा है, ऐसी गाड़ियाँ जो कि शोर पैदा करती हैं। बैरियर्स, बैरियर्स का मतलब होता है हर्डल्स, रुकावटें, रुकावटें। बैरियर्स का मतलब रुकावटें। एक्सपीडाइट, एक्सपीडाइट का तेज़ करना, एक्सपीडाइट का मतलब तेज़ करना, यानी किसी चीज़ की रफ्तार में इजाफा करना, एक्सपीडाइट। मिनिमाइज़, कम से कम करना। मैक्सिमाइज़ होता है ज़्यादा से ज़्यादा करना, और मिनिमाइज़ किसी चीज़ को कम से कम करना। फ्रेम, फ्रेम का मतलब एक फ्रेम भी होता है, लेकिन फ्रेम का मतलब बनाना भी होता है, मेक। तो यहाँ पे फ्रेम का मतलब है बनाना। एजेंट्स, अवामल या अनासर, एजेंट्स का मतलब अवामल या अनासर। पाबंदी लगाना, प्रोहिबिटेड एरियाज़ होते हैं ना, आपने सुना होगा प्रोहिबिटेड एरिया, ऐसा इलाका जिस पर पाबंदी हो जिसके अंदर जाने की, उसको प्रोहिबिटेड एरियाज़ कहते हैं। और प्रोहिबिट का मतलब होता है पाबंदी लगाना। डेवलप, पैदा करना, डेवलप का मतलब यहाँ पर है पैदा करना। सिविक सेंस, सिविक का मतलब होता है शहरी, सेंस का मतलब समझ बूझ। तो सिविक सेंस का मतलब शहरी समझ बूझ। इरिटेंट, तकलीफ़ दे, बेजार कुन, इरिटेंट तकलीफ़ दे, बेजार कुन। क्वाइटर, ज़्यादा पुरस्कून, क्वाइटर का मतलब ज़्यादा पुरस्कून। ये बेटा डेट लगी हुई है 18। तो इस लाइन, ये लाइन हाफ हमने पढ़ी थी गवर्नमेंट तक, इसके आगे हमने पढ़ना है फर्दर मोर। फर्दर मोर का मतलब मज़ीद, इसके अलावा। द गवर्नमेंट शुड एंश्योर, गवर्नमेंट को चाहिए, शुड चाहिए, एंश्योर यकीनी बनाना। स्मूथ ट्रैफिक फ़्लो, ट्रैफिक का एक स्मूथ फ़्लो। स्मूथ फ़्लो से मुराद बिला रुकावट बहाव, बिला रुकावट बहाव का मतलब यानी ट्रैफिक का फ़्लो, ट्रैफिक का बहाव ऐसा होना चाहिए जिसमें कोई रुकावट ना आए, क्योंकि जैसे ही इसमें रुकावट आती है तब ही लोग गाड़ियों के हॉर्न बजाते हैं और उससे शोर पैदा होता है। गवर्नमेंट को चाहिए कि ट्रैफिक का एक बिला रुकावट बहाव यकीनी बनाए, ब्लॉक रोके। नॉइज़ एमिटिंग व्हीकल्स, शोर पैदा करने वाली गाड़ियों को फ्राम रोड, सड़कों से, यानी सड़कों पर से शोर पैदा करने वाली गाड़ियों को बंद कर दे। यूज़ नॉइज़ बैरियर, और शोर की रुकावटों का इस्तेमाल करे। वेयर नेसेसरी, जहाँ पर ज़रूरी हो, जहाँ ज़रूरी हो शोर की रुकावटों का इस्तेमाल करें। एंड एक्सपीडाइट, और तेज़ कर दें कंस्ट्रक्शन वर्क, तामीराती काम को। एंड एक्सपीडाइट कंस्ट्रक्शन वर्क, और तेज़ कर दें तामीराती काम को। टू मिनिमाइज़, कम से कम करने के लिए। नॉइज़ पोल्यूशन, शोर की आलूदगी को, और शोर की आलूदगी को कम से कम करने के लिए क्या करें, तामीराती काम को तेज़ कर दें, तामीराती काम की रफ्तार को तेज़ कर दें। ऑल्सो द रेजिडेंशियल सोसाइटीज़, और रिहायशी सोसाइटियों को शुड कम, शुड चाहिए फॉरवर्ड, आगे आना। रिहायशी सोसाइटियों को भी आगे आना चाहिए। फ्रेम बनाने चाहिए। एंड एनफोर्स, और नाफिज करने चाहिए रूल्स, कवानीन, इन देयर एरियाज़, अपने अपने इलाकों में। ठीक है, यानी जो रिहायशी सोसाइटियाँ हैं उनको चाहिए कि वो कवानीन बनाएं और अपने अपने इलाकों में उनको नाफिज करें। टू चेक, रोकने के लिए। अननेसेसरी नॉइज़, अननेसेसरी गैर ज़रूरी, नॉइज़ प्रोड्यूसिंग, शोर पैदा करने वाले एजेंट्स, अनासर को। इन गैर ज़रूरी शोर पैदा करने वाले अनासर को अपने इलाकों में रोकने के लिए कवानीन बनाएं और उनको नाफिज करें। ऑफिस, दफातर, हॉस्पिटल्स एंड एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस, और तालीमी इदारे।
دفاتر، ہسپتالوں اور تعلیمی اداروں کو شوڈ چاہیے اسٹرکٹلی سختی سے پابندی لگا دیں دا یوز آف موبائل فونز، موبائل فون کا استعمال پر آن کیمپسز، اپنے کیمپسز میں، فار بیٹر نوائز مینجمنٹ، نوائز کا بہتر انتظام کرنے کے لیے، شور کو بہتر طور پر مینیج کرنے کے لیے، اس کا بہتر انتظام کرنے کے لیے ہسپتالوں، دفاتر اور تعلیمی اداروں کو چاہیے کہ اپنے کیمپسز میں یعنی اپنی عمارتوں میں موبائل فون کے استعمال پر سختی سے پابندی لگا دیں۔ مور اوور، علاوہ ازیں پیپل شوڈ بی ڈسکرسڈ، لوگوں کی حوصلہ شکنی کی جانی چاہیے، ٹو اسپیک لاؤڈلی، جو اونچی آواز میں بولتے ہیں، ان دیز ایریاز، ان علاقوں میں۔ علاوہ ازیں ایسے لوگ جو ان علاقوں میں اونچی آواز میں بولتے ہیں ان کی حوصلہ شکنی کی جانی چاہیے۔ ٹھیک ہے بچوں، اس کے بعد پیراگراف نمبر 8 ہے، نوائز پولوشن از اے سیریس ایشو، شور کی آلودگی ایک سنگین مسئلہ ہے، سنگین ایشو مسئلہ ہے، اینڈ نیڈز، اور اس کو ضرورت ہے، مور اٹینشن، زیادہ توجہ کی، ایٹ لوکل اینڈ اسٹیٹ لیول، لوکل مقامی اینڈ اسٹیٹ اور ریاستی یعنی ملکی لیول سطح پر۔ شور کی آلودگی ایک سنگین مسئلہ ہے اور اس کو مقامی اور اسٹیٹ لیول پر یعنی ریاستی سطح پر زیادہ توجہ کی ضرورت ہے۔ پیپل مسٹ ڈیولپ، لوگوں کو پیدا کرنی چاہیے، مور اویئرنیس، زیادہ شعور، اباؤٹ دا ڈینجرس امپیکٹ، خطرناک اثرات کے بارے میں، آف نوائز آن ہیومن ہیلتھ، انسانی صحت پر شور کے۔ لوگوں کو چاہیے کہ وہ انسانی صحت پر شور کے خطرناک اثرات کے بارے میں زیادہ شعور پیدا کریں۔ اٹ از دیئر فور اے نیڈ، اٹ از یہ ہے، دیر فور اس لیے، اے نیڈ ایک ضرورت، ٹو ایکوائر حاصل کرنا، مور زیادہ، سیوک سینس شہری سمجھ بوجھ اس لیے زیادہ شہری سمجھ بوجھ حاصل کرنے کی ضرورت ہے، اینڈ رسپانسبل ایٹیٹیوڈ اور ذمہ دارانہ رویہ، ٹو اوائڈ بچنے کے لیے، دا ان نیسیسری یوز غیر ضروری استعمال سے، آف دس اریٹینٹ اس تکلیف دہ چیز کے، ان دا انوائرمنٹ ماحول میں اس تکلیف دہ چیز کے غیر ضروری استعمال سے بچنے کے لیے ایک زیادہ ذمہ دارانہ رویہ اور شہری سمجھ بوجھ حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اونلی دین صرف تب ہی یعنی جب ہم ایک ذمہ دارانہ رویہ اپنا لیں گے اور زیادہ شہری سمجھ بوجھ حاصل کر لیں گے، اونلی دین صرف تب ہی آور کنٹری ہمارا ملک وڈ بی اے مچ کوائٹر بہت زیادہ پرسکون اینڈ مچ مور پیسفل اور بہت زیادہ پرامن جگہ ہوگی ٹو لیو ان رہنے کے لیے، صرف تب ہی ہمارا ملک رہنے کے لیے زیادہ پرسکون اور پرامن جگہ ہوگی۔ کب ہوگی؟ یعنی جب ہم اپنے اندر زیادہ ذمہ دارانہ رویہ اور شہری سمجھ بوجھ حاصل کر لیں گے۔ ٹھیک ہے بیٹا، کل ہم انشاءاللہ اس کے کوشچن آنسر کریں گے۔